बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वर्ल्ड हेडलाइंस। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के खिलाफ तेल अवीव में मुज़ाहिरा, जंग बंदी का मुतालबा जोर पकड़ने लगा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के खिलाफ तेल अवीव में एहतजाजी मुज़ाहिरा, हमास के साथ कैदियों के तबादले और जंग बंदी का मुतालबा। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली कैदियों के अहले खाना ने वजारत जंग के सामने इसराइली शहर तेल अवीव में मुज़ाहरा किया। अहले खाना ने हमास के साथ कैदियों के तबादले के बारे में गासिब सहूनी हुकूमत की जंगी काबीना की जानिब से कोई समझौता न किए जाने के खिलाफ अयालोन शहर बंद कर दिया। फ़लस्तीनी मुजाहिदीन और गासिब सहूनी फ़ौजियों में झड़पें। गासिब सहूनी हुकूमत के जारहा फ़ौजियों ने तोलकरम के मशरक़ में वाक़या इलाके अनबाता में हमला करते हुए कदीमी खलील के इलाके की मस्जिद की तरफ फायरिंग की, जिसमें एक आलम दीन शहीद हो गए। नाबलस में सहूनी फ़ौजियों और फ़लस्तीनी मुजाहिदीन के दरमियान शदीद झड़पें हुई। मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम के लिए इमदादी सामान ले जाने वाले ट्रक गज़ा में दाखिल हो गए। खबरसार ज़राए ने एतवार की सुबह रिपोर्ट दी कि मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम के लिए इमदादी सामान ले जाने वाले ट्रक शुमाली गज़ा में दाखिल हो गए हैं। 4 महीने के बाद ये पहला मौका है जब गज़ा के जंगज़दा मज़लूम अवाम के लिए इमदाद ले जाने वाले ट्रक गज़ा पहुँचे हैं। बताया जा रहा है कि 13 ट्रक आटा लेकर शुमाली गज़ा पहुँचे हैं। काबिल ज़िक्र है कि गासिब सहूनी फ़ौजी गज़ा में इमदादी रसाई की इजाज़त नहीं दे रहे थे। नाइजीरिया की नई हुकूमत ने मुल्क में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी पर वाशिंगटन के साथ मुआहिदा मनसूख कर दिया। नाइजीरिया की फ़ौजी कौंसिल के फ़ौजी तर्जुमान का कहना है कि नाइजीरिया में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी गैर कानूनी और मुल्क के कौमी मफादात के ख़िलाफ़ है। नाइजीरिया की फ़ौजी कौंसिल के फ़ौजी तर्जुमान का कहना था कि नाइजीरिया में अमरीकी फ़ौजियों की गैर कानूनी मौजूदगी कौमी मफाहमत के ख़िलाफ़ है। भारत में लोकसभा के इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया गया। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भारत में लोकसभा के इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया गया। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ भारत ने 19 अप्रैल से 1 जून तक आम इंतखाबात करवाने का ऐलान कर दिया। इंतखाबात के नताइज का ऐलान 4 जून को किया जाएगा। असदुद्दीन अवैसी का मुस्लिम मुखालिफ कवानीन के खिलाफ भारतीय अदालत उज़्मा से रजू। सरबरा आल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन असदुद्दीन अवैसी ने मुस्लिम मुखालिफ मुतनाज़िया शहरियत कानून के खिलाफ भारतीय सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक असदुद्दीन अवैसी ने सुप्रीम कोर्ट से शहरियत तरमीमी कानून 2019 पर हुक्म इम्तना की इस्तदा कर दी। असदुद्दीन अवैसी ने अदालत में दायर दरख्वास्त में अपील की है कि CAA के नफाज को फौरी तौर पर रोक दिया जाए। उन्होंने कहा है कि इस मतनाज़िया कानून के बाद मुल्क में NRC लाने का मंसूबा बनाया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा है कि NRC के ज़रिए भारतीय मुसलमानों को निशाना बनाने की साजिश की जा रही है। नाबलस में यहूदी आबादकारों की फ़लस्तीनी को बेदखल करने की धमकी। मगरबी किनारे के शहर नाबलस में यहूदी आबादकारों के करीबी इलाकों पर हमले के बाद यहूदी आबादकारों ने फ़लस्तीनी को बेदखल करने की धमकी दे दी। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक यहूदी आबादकारों ने फ़लस्तीनी इलाकों में फायरिंग और पथराव किया। इसराइली फ़ौज ने मगरबी किनारे के शहर नाबलस, तोलकरम, बैतुल हमल, अल खलील और जनीन में छापे मारकर मुतअद्दिद फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया। रूसी सदारती इंतखाबात तीसरे रोज़ बाद वोटिंग मुकम्मल, टर्न आउट 67.54% रहा। रूस में सदारती इंतखाबात के लिए तीसरे और आखिरी रोज़ वोटिंग जारी रही, जहां टर्न आउट में इजाफा देखने में आया। मॉस्को के खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रूस में वोटिंग के इख्तिताम से चंद घंटों पहले वोटिंग टर्न आउट 67.54% तक देखा गया। रूसी खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रूस में जारी वोटिंग टर्न आउट 2018 के टर्न आउट से बहुत ज़्यादा है। रूस में सदारती इंतखाबात के मौका पर मुख्तलिफ इलाकों में यूक्रेन के ड्रोन हमले। यूक्रेन की जानिब से रूसी सदारती इंतखाबात के दौरान रूस के मुख्तलिफ शहरों को ड्रोन तैयारों से निशाना बनाया गया। रूसी हुकाम के मुताबिक क्रिस्टोनार्ड रीजन में ड्रोन हमले में
آئل ریفائنری میں آگ لگ گئی، جبکہ حملے میں ایک شخص بھی ہلاک ہوا۔ یوکرینی ڈرونز نے روسی دارالحکومت ماسکو پر بھی حملہ کیا، جسے روسی حکام نے ناکام بناتے ہوئے متعدد ڈرونز مار گرائے۔ روس نے الزام عائد کیا ہے کہ یوکرین روسی صدارتی انتخابات کو متاثر کرنے کے لیے دہشت گردی کی سرگرمیاں کر رہا ہے۔ حکام کے مطابق روس کے 8 ریجنوں میں یوکرین کے 35 ڈرونز تباہ کر دیے گئے۔ غزہ کی جنگ تنہا لڑیں گے، حزب اللہ کی ایران کو یقین دہانی۔ مقبوضہ بیت المقدس ایک طرف غزہ کی پٹی میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری جنگ اور دوسری طرف جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ساتھ جھڑپوں سے تنازع کے خطے میں پھیلنے کے خدشات موجود ہیں۔ تاہم اب باخبر ذرائع نے جاری ہونے والی کچھ معلومات کا انکشاف کیا ہے کہ حزب اللہ اور ایران کے درمیان ہم آہنگی ہو گئی ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا حکومت پاکستان سے ایکس ٹویٹر کی بحالی کا مطالبہ۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے حکومت پاکستان سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر کی بحالی کا مطالبہ کر دیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستانی حکام فوری ٹویٹر کو بحال کریں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ٹویٹر کی بندش مختلف سیاسی جماعتوں کی رائے کو دبانے کی کوشش ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا سائٹس کی بندش آزادی اظہار کی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ کا اسرائیل کو تیل دینے والی کمپنیوں پر معاشی پابندیوں کا مطالبہ۔ عالمی سطح پر امن اور سیکیورٹی کو یقینی بنانے والے ادارے اقوام متحدہ کے 2 نمائندوں نے تیل کی 3 عالمی کمپنیوں سے مطالبہ کیا ہے کہ غزہ جنگ کے دوران اسرائیلی فوج کو تیل سپلائی بند کر دیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق خوراک کے حق سے متعلق اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے مائیکل فخری نے ریسرچ بھی پیش کی ہے۔ مائیکل فخری کے مطابق امریکہ، برازیل، روس، آذربائیجان اور قازقستان کے ذریعے اسرائیل فوج کو تیل دیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کو تیل سپلائی کرنا غزہ میں نسل کشی میں ملوث ہونے جیسا ہی ہے۔ نمائندہ اقوام متحدہ مائیکل فخری نے کہا کہ اسرائیلی فوج کو تیل دینے والی کمپنیوں پر معاشی پابندیاں لگنی چاہیے۔ عالمی منڈی میں خام تیل سستا ہو گیا۔ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق عالمی منڈی میں کروڈ آئل $80 سے کم ہو کر $78.25 فی بیرل پر آ گیا۔ تاہم عالمی سطح پر کروڈ آئل کی قیمتوں میں کمی کے باوجود پاکستانی عوام کو بھی فائدہ نہ مل سکا۔ دوسری جانب گزشتہ روز بھارتی حکومت نے عام انتخابات سے قبل ملک بھر میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فی لیٹر $2 کمی کی گئی ہے۔ بھارتی وزارت پیٹرولیم و قدرتی گیس کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں $2 فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ امریکی ڈالر افغانستان میں سستا ترین اور پاکستان میں مہنگا ترین ہو گیا۔ 15 مارچ کو ایک امریکی ڈالر 72 افغانی، 83 انڈین روپے اور 110 بنگلہ دیشی ٹکا جبکہ 279 پاکستانی روپے کا ہو گیا۔ افغانستان جس کی کرنسی ماضی میں افغانی پشاور کوئٹہ کی کرنسی مارکیٹوں میں بدترین سطح تک گر گئی، مگر 15 مارچ 2024 کو افغانستان کی کرنسی افغانی 72.23 سے ایک امریکی ڈالر مارکیٹ میں دستیاب ہونے لگا۔ کراچی میں مارچ کے مہینے ہی دھوپ کی شدت مئی جیسی ہو گئی، درجہ حرارت 35 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق روشنیوں کے شہر کراچی میں آج درجہ حرارت میں اضافے کا امکان ہے۔ کراچی میں 24 گھنٹے کے دوران موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ موسمیاتی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ سندھ کے میدانی علاقوں میں آج سے بدھ تک دن میں درجہ حرارت کچھ زیادہ رہ سکتے ہیں۔ سعودی ولی عہد کا وزیر اعظم کی دعوت پر رمضان کے بعد پاکستان کا دورہ متوقع۔ گزشتہ روز سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو میں شہباز شریف نے شہزادہ محمد بن سلمان کو دورہ پاکستان کی دعوت دی تھی، جس پر سعودی ولی عہد نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا تھا۔
مسافروں کی کمی ہونے کے باعث پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA کی کراچی سے بیرون اور اندرون ملک جانے والی درجنوں پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ ماہ رمضان کے دوران مسافروں کی کمی کی وجہ سے کراچی سے جانے والی 19 پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ سول ایویشن اتھارٹی ذرائع کے مطابق رمضان المبارک کے دوران مسافروں کا لوڈ انتہائی کم ہونے پر پروازیں منسوخ کی گئی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔